अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। आप लोगों ने एक वाक़या सुना होगा जिसमें कहा गया कि एक लिफ्ट गिरी है अस्पताल के अंदर, जिसमें डॉक्टर्स नर्सेज समेत जो हैं वो 15 से ज़ायद अफराद जो हैं वो इस वक्त शदीद ज़ख्मी हुए हैं और ज़िंदगी और मौत की कशमकश में उनकी हड्डियाँ जो हैं उनका चूरा चूरा हो गया है। ये ख़बर सबसे पहले जब आई थी तो मैंने बड़ी ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा किया। मैं चाहती तो उसी वक्त वीडियो बना सकती थी, लेकिन मैंने इसकी डिटेल्स का इंतज़ार किया और अब इसके कुछ फैक्ट्स सामने आए हैं। तहकीकाती टीम बन गई है और उसकी क्या तहकीकात हैं और अब तक के क्या शवाहिद और अब तक की तमाम डिटेल्स जो सामने आई हैं वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। अच्छा जी, अब मैं आपको वन बाय वन जो है वो इसकी डिटेल्स दे देती हूँ। और ये जो वाक़या है जिसने हर हर दिल को दुखी कर दिया है। और सबसे पहले ये ख़बर जो है ये मेरे पास आई थी और उस वक्त ये ख़बर अभी अखबारों में भी नहीं छपी थी, लेकिन मैंने उस वक्त आपके साथ ये डिटेल्स इसलिए शेयर नहीं की थी, बल्कि आपको मेरा ट्वीट नज़र आ रहा होगा। उस वक्त मैंने ट्वीट भी किया था, इसे मैंने कोट भी किया था। मैं हर तरफ से डिटेल्स को इकट्ठा करने की कोशिश कर रही थी क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि कोई ऐसी चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूं कि जो अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली बाद में जो है वो सही या गलत साबित हो। इसीलिए मैंने उसकी पूरी छानबीन की और अब फाइनली मैं उसकी डिटेल्स जो है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। शुरू में मुझे लगा कि शायद हो सकता है कि फेक प्रोपेगेंडा किया जा रहा हो, क्योंकि अक्सर आप देखते हैं कि इस तरह की खबरों के बारे में जब पता कराया जाता है तो पीछे कोई ना कोई और रीज़न निकल आती है और वो खबर कुछ और निकलती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये खबर बिल्कुल सच साबित हुई और बहुत दिल को तकलीफ हुई है जनाब। लाहौर के म्यू अस्पताल के अंदर जो लिफ्ट गिरी है, इसमें तकरीबन जो डॉक्टर्स का अमला है, उसमें नर्सेज जो उसमें शदीद ज़ख्मी हुई हैं, उसमें 3 नर्सेज जो हैं वो ऐसी हैं कि जिनकी हालत इस वक्त काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और उन 3 नर्सेज की हड्डियां जो हैं वो चूरा चूरा हो चुकी हैं। हड्डियां जो हैं उनकी बेचारियों की बुरे तरीके से जो है वो टूट गई हैं। तहकीकात के लिए जनाब 5 रुकनी कमेटी बना दी गई है और पता करने की कोशिश की जा रही है कि पता चले कि क्या नेग्लिजेंस है। अब क्या रिपोर्ट आएगी, आपको पता ही है क्या रिपोर्ट आएगी। यही आएगी कि भाई मेंटेनेंस अमला काम नहीं करता था। जो लिफ्ट है वो जबकि बनी होगी, जबकि लगी होगी, उसके बाद मेरा नहीं ख्याल किसी ने उसको देखा भी होगा। और पाकिस्तान के अंदर तो अब हर दूसरी इमारत के अंदर लिफ्ट जो है वो नस्ब की जाती है। आप शॉपिंग मॉल्स में चले जाएं, आप कहीं पर भी चले जाएं, आपको इस तरह की लिफ्ट्स मिलती ही मिलती हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनका मतलब उसकी मेंटेनेंस कोई करता है, कोई उसकी देखभाल करता है, कोई चेक एंड बैलेंस वहाँ पर होता है? मुझे नहीं लगता कि होता होगा। बल्कि अभी कल परसों की बात है कि मैं एक लिफ्ट में थी और लिफ्ट के अंदर जो हाथों से पकड़ने के लिए वो जो एक स्टैंड सा लगा होता है वो तक टूट के गिर गया था। तो मतलब सोचे कि खुदा न खास्ता अगर ऐसी चीज़ें हो जाएं, और आए रोज़ हम इस तरह के वाक़यात सुनते हैं। बहरहाल म्यू अस्पताल के अंदर जनाब ये जो एग्जैक्ट वाकया पेश आया है ये आया भी हड्डियों के वार्ड में है, यानी ऑर्थो का ये वार्ड था। वहां पर नई लिफ्ट दोपहर के 1:10 पे जमी बोस हो गई। यानी कोई पुरानी लिफ्ट नहीं थी बल्कि ये नई लिफ्ट थी। और इस लिफ्ट के अंदर जो टोटल अफराद थे वो कितने थे, बहुत सारे लोग जानना चाह रहे हैं। मुख्तलिफ आपको तजादात वाली खबरें मिल रही होंगी। तो आपको बता दूं कि उस लिफ्ट के अंदर उस वक्त जब वो गिरी है तो टोटल मिला के 15 अफराद उसके अंदर मौजूद थे। और जो शदीद तरीन जख्मी हुए एक दूसरे के ऊपर आकर गिरे। लिफ्ट जब पूरी जो घूम के जब वो नीचे को गिरी है तो सर की जगह जो है वो पैर और पैरों की जगह सर लोगों के पहुंच गए। सोचें कि उनकी कई लोगों की स्पाइनल कॉर्ड्स और कई लोगों की जो हड्डियां हैं उनका क्या हशर होगा, अल्लाह माफ़ करे तो बस्तगफार। मतलब आप सोचें कि उन लोगों के साथ जो उनको जख्म आए हैं, जो उनकी हालतें हुई हैं, जो उनको इस वक्त तकलीफ़ है। और फिर मतलब मैं आपको अल्फाज में कैसे बयान करूँ। मतलब मुझे पढ़ते वक्त ना ये रिपोर्ट अजीब सी एक तकलीफ महसूस हो रही है। बहरहाल जो लोग टोटल 15 थे उसमें से जो 13 थे वो नर्सेस थी। यानी 15 लोगों का स्टाफ जा रहा है, उसमें 13 जो है वो नर्सेज हैं और 13 जो है वो इस वक्त शदीद बुरी कंडीशन में है। जबकि एक जो है यानी 14वां जो बंदा था वो स्टूडेंट था और एक जो था वो जो 15वां बंदा था वो कौन था, बंदा नहीं थी बंदी थी, वो एक नर्स की बहन थी। तो ये टोटल मिला के 15 अफराद थे। हादसे के अंदर जो ज़ख्मी हैं उसमें 3 नर्सेस की हड्डियां जो हैं वो बहुत ज़्यादा फ्रैक्चर हो गई हैं, जो मैंने आपको बताया है। और ज़ख्मियों के जो लवाहिकीन हैं उनका क्या कहना है, जो उनके घर के अफराद हैं वो क्या कहते हैं जब वो मौके पे पहुंचे। उन लोगों का कहना ये है कि लिफ्ट ऑपरेटर जो है वो उस वक्त मौके पे मौजूद ही नहीं था, वो वहां पर था ही नहीं। और उनका कहना है कि क्योंकि लिफ्ट में 6 अफराद के सवार होने की गुंजाइश थी, लिहाजा ये लिफ्ट इस वजह से बिक गिरी है। ये उनके घर वालों का कहना था।
اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر جگہ جگہ شاپنگ مالز کے اندر آپ نے لفٹ دیکھی ہے، کیا وہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی یہ رول فالو کرتا ہوگا کہ جس کے اندر 6 افراد کی لفٹ ہو اور وہاں پر 15 افراد چڑھ جائیں اور ہر بندے کے ہاتھ میں بیگز بھی ہوں، ہینڈ کیریز بھی ہوں، اور پھر اتنا رش اور اتنے جمع ہوئے ہوئے لوگ، اور اللہ معاف کرے کہ یہ حالت ہوتی ہے۔ بہرحال جو لواحقین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ہاسپٹل ہے، یہ بیسیکلی ہاسپٹل جو ہے اس کا نام میو ہاسپٹل بتایا جا رہا ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ میو ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں جو کارٹن ٹیپ ہے، پائیوڈین ہے اور جو پٹی لگائی جاتی ہے وہ اور دیگر ضروری سامان بھی مریضوں کے لیے دستیاب نہیں ہے۔ اب یہ کہہ کون رہا ہے؟ جو زخمی ہونے والی نرسز ہیں ان کے گھر والے۔ اب گھر والے کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ جو ہمارا اپنا عملہ ہے، اپنا سٹاف ہے، ان کے لیے پٹیاں موجود نہیں ہیں بقول ان کے۔ تو سوچئے کہ وہاں پہ پھر مریضوں کا کیا حال ہوتا ہوگا، کیا ان کو یہ چیزیں مل جاتی ہوں گی؟ اچھا، اب یہ تو ہو گیا ان کے گھر والوں کا الزام، لیکن اسپتال انتظامیہ اس کے اوپر کیا کہتی ہے، ان کا کیا رد عمل ہے اور وہ اس پہ کیا جواب دیتے ہیں، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ اب اسپتال انتظامیہ نے ان تمام الزامات کو ڈینائی کیا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو لواحقین ہیں ان کے گھر والے جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ سب جو چیزیں اویلیبل نہیں ہیں ہمارے پاس، یہ ٹوٹلی جھوٹ ہے۔ وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس پٹیاں بھی ہیں، ہمارے پاس پائیوڈین بھی ہے، ہمارے خالی پائیوڈین تو نہیں، اب تو ہڈیاں جوڑنے والی ان کی سرجریز بھی ہونی ہے، لیکن اسپتال انتظامیہ کہتی ہے کہ ہمارے پاس تمام انتظامات جو ہے وہ موجود ہیں۔ اس کے اوپر یہ جو پورا حادثہ ہوا ہے اس کے اوپر سارا دن سوشل میڈیا کے اوپر بات ہوئی ہے، لیکن کوئی بھی شور نہیں تھا، کسی کے پاس بھی پوری انفارمیشن نہیں تھی۔ پوری انفارمیشن آتے ہی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اب اس حوالے سے صوبائی وزیر صحت جو ہے ہمارے، ان کا کیا کہنا ہے؟ ان کا کہنا یہ ہے کہ انہوں نے واقعے کا نوٹس لے لیا ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ پروفیسر ابرار اشرف جو ہیں ان کی سربراہی میں ہم نے 5 رکنی انکوائری کمیٹی بنا دی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان ہی ایک ایسا ملک کیوں ہے کہ جہاں پر جب سب کچھ ہو جاتا ہے، پانی سر سے گزر جاتا ہے، تو بعد میں تحقیقاتی ٹیمز بنا دی جاتی ہیں۔ وہ تحقیقاتی ٹیم جو ہے وہ اپنی ایک رپورٹ بناتی ہے اور بعد میں پھر اسی غفلت کا مظاہرہ جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی اگزامپل آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر ایک کرمنل کیس چل رہا ہے ارمغان والا۔ ارمغان نے جو مصطفیٰ کا قتل کیا، اب اس کی بھی جب تحقیقاتی رپورٹ آئی ہے تو اس میں بھی انویسٹیگیشن کے اندر یہ بات سمجھ میں آئی کہ وہ جو بندہ ہے، جو مین کلپریٹ ہے، جو ملزم ہے، وہ 2019 سے یہ سب کچھ کر رہا تھا، اور 2019 سے لے کے 2025 کے آتے آتے اس کے اوپر 7 مقدمات بھی درج ہو چکے تھے اور پولیس نے اس کو متعدد بار گرفتار کرنے کے بعد چھوڑ بھی دیا تھا۔ تو آج جو ایک حادثہ ہوا، جو ایک ماں اپنے بیٹے سے ہاتھ دھو بیٹھی، جو مصطفیٰ کا قتل ہو گیا، اس کو گاڑی کے اندر بھی جلا دیا، تو بندہ پوچھے کہ اگر پہلے اداروں نے ٹھیک طرح سے کام کیا ہوتا، اگر 2019 سے وہ کرمنل ایکٹ کے اندر انوالو تھا اور اس کے اوپر کوئی کاروائی کی ہوتی، تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ اسی طرح سے اگر اسپتال انتظامیہ جو ہے وہ پراپر طریقے سے اپنی لفٹ کی مانیٹرنگ کر رہی ہوتی، سب کچھ ہو رہا ہوتا، تو میرا خیال ہے یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ لیکن دوسری طرف عملے کے اوپر بھی ذمہ داری آتی ہے، یہ نہیں کہ ہم سب کچھ دوسروں کے اوپر ڈال دیں۔ اب سوچئے نا کہ اس اسپتال کا جو عملہ ہوگا، جو نرسز ہوں گی، وہ تو ڈیلی بیسس پہ آتی ہوں گی، تو ان کو بھی تو یہ پتا ہونا چاہیے تھا، اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے تھا کہ ہم 15 بندے ایک ہی لفٹ میں کیوں گھس رہے ہیں۔ ایک تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ہر بندہ اتنی جلدی میں کیوں ہوتا ہے اور جلدی جلدی وہ ہر کام کیوں کرنا چاہتا ہے۔ آرام اور سکون سے کیوں نہیں ہم آرام اور سکون کے متحمل ہو سکتے؟ تو بہرحال 15 بندے میری سمجھ سے باہر ہے کہ وہ ایک لفٹ میں گھس کیسے گئے، ان کو وہاں پہ سانس کیسے آ رہی ہوگی۔ بہرحال کمیٹی جو ہے اب جو بنائی گئی ہے 5 افراد پہ مشتمل، ان کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ 3 دن کے اندر اندر آپ نے اپنی انکوائری مکمل کرنی ہے اور پھر رپورٹ جو ہے وہ محکمہ صحت کو جمع کرانی ہے۔ جیسے یہ رپورٹ اور فردر ڈیولپمنٹ ہوگی، جو ڈیٹیلز آئیں گی، میں آپ کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ شیئر کر دوں گی۔ آج کے ویڈیو سے مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بان۔